अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल रोशनी का सफ़र विद बाबर को। शुक्रिया। गोटे द गुलो गड़ी दिले गुलिस्तान दे कना दल तक नन खत्म द कुरआन दे, दल तक नन खत्म द कुरआन दे। Zamzam Islamic Studios, the voice of heart. गुलिस्तान दे कना दल तक नन खत्म द कुरआन दे, दल तक नन खत्म द कुरआन दे। हो चाची पखपल बची कुरानो विसामिगा पहचानो। हो चाची पखपल बची कुरानो विसामिगा पहचानो। दे पो हदीस की दा बयानो, दे पो हदीस की दा बयानो। ताज दस रोज़रो बे पसर विदाए शान देखना दल तक नन खत्म द कुरआन दे, दल तक नन खत्म द कुरआन दे। गोटे द गुलो गड़ी दिले गुलिस्तान देखना दल तक नन खत्म द कुरआन दे, दल तक नन खत्म द कुरआन दे। ओ पनाज़िरा खत्म कुरानो अबू बकर उकड़ो पहचानो। पनाज़िरा खत्म कुरानो अबू बकर उकड़ो पहचानो। दोस्ताने टोल द गुल पशानो, दोस्ताने टोल द गुल पशानो। द खुशाले शमी बलीगी चरागन देखना दल तक नन खत्म द कुरआन दे, दल तक नन खत्म द कुरआन दे। गोटे द गुलो गड़ी दिले गुलिस्तान देखना दल तक नन खत्म द कुरआन दे, दल तक नन खत्म द कुरआन दे। हो अहमद अली में नहीं रीगी त्रहे दर खान खुशहालीगी। अहमद अली में नहीं रीगी त्रहे दर खान खुशहालीगी। सफदर जामू की न जाएगी, सफदर जामू की न जाएगी। हम पे खुशाल नन ये प्यार मुमताज अली खान देखना दल तक नन खत्म द कुरआन दे, दल तक नन खत्म द कुरआन दे। गोटे द गुलो गड़ी दिले गुलिस्तान देखना दल तक नन खत्म द कुरआन दे, दल तक नन खत्म द कुरआन दे। हो दीपया हर पेने के लसो लोला कुरआन पढ़िर हवा सोए। दीपया हर फेने के लसोए लोला कुरआन पढ़िर हवा सोए। ज्वंदुन दी तिर नशिया बासाए, ज्वंदुन दी तिर नशिया बासाए। लोला कुरआन कुरआन द खुबज़ुनो दरमान देखना दल तक नन खत्म द कुरआन दे, दल तक नन खत्म द कुरआन दे। ओ कुल कारी इनाम अली दे यकुले गुल द पसर ले दे। औ कुल कारी इनाम अली दे यकुले गुल द पसर ली दे। वाया मादा दफ्दे वली दे, वाया मादा दफ्दे वली दे।
پل شاگردانو سره ډیر کړو لزان دې کنا دلته کې نن ختم د قرآن دې دلته کې نن ختم د قرآن دې شرجل قریشی جوړ کړو شیرا یا ما غمونو کی راګیرا او شرجل قریشی جوړ کړو شیرا یا ما غمونو کی راګیرا ما په دعا کې نکړې خیر ما په دعا کې نکړې خیر د مدینی لیدل مړه باندې ارمان دې کنا دلته کې نن ختم د قرآن دې دلته کې نن ختم د قرآن دې دلته کې نن ختم د قرآن دې غوټه د ګلو غړي دل ګلستان د کنا دلته کې نن ختم د قرآن دې دلته کې نن ختم د قرآن دې Zamzam Islamic Studios, the voice of heart. ګلستان د کنا دلته کې نن ختم د قرآن دې دلته کې نن ختم د قرآن دې چاچی پخپل بچی قرآنو او وی سامیغا پہشانو او چاچی پخپل بچی قرآنو او وی سامیغا پہشانو دے پو حدیث کی دا بیانو دے پو حدیث کی دا بیانو تاج دسرو زرو بے پسر ودائے شان دے کنا دلتا کی نن ختم دا قرآن دے دلتا کی نن ختم دا قرآن دے گوٹے دا گلو غڑی دل گلستان دے کنا دلتا کی نن ختم دا قرآن دے دلتا کی نن ختم دا قرآن دے پناظرہ ختم قرآنو ابو بکر اکڑو پہشانو پناظرہ ختم قرآنو ابو بکر اکڑو پہشانو دوستان ټول د ګل پشانو دوستان ټول د ګل پشانو د خوشاله شمی بلیږي چراغان د کنا دلته کې نن ختم د قرآن دی دلته کې نن ختم د قرآن دی ګوټه د ګلو غړي دل ګلستان د کنا دلته کې نن ختم د قرآن دی دلته کې نن ختم د قرآن دی احمد علی می نهیریږي ترہ در خان خوشحالیږي احمد علی می نهیریږي ترہ در خان خوشحالیږي صفدر جامو کی نازیږي صفدر جامو